الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا مثل له ولا مثال له لا والد له ولا ولد له أزلي أبدي أحدي صمدي فردي فريدي ديمومي لا أول له ولا آخر له لا ظاهر له ولا باطن له. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا سيد ساداتنا سيد عباداتنا شفيعنا كريمنا محبوبنا محبوب ربنا طبيبنا طبيب قلوبنا طبيب عيوبنا طبيب أجسادنا طبيب أرواحنا مرشدنا مخدومنا ملجانا ماوانا قائدنا قدوتنا آلانا اولانا مولانا محمدا عبده ورسوله صلی اللہ تعالی علیہ وعلى آلہ وأصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفى باللہ شہیدا. محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا خليلا سوى الله لاتخذت أبا بكر خليلا. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. صدق الله مولانا العظيم. صدق دل سے عبادت کی نیت سے درود شریف کی تلاوت فرما لیں. جو احباب اس جانب کھڑے ہیں میں ان سے مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ وہ صحن میں تشریف لے آئیں. آپ حضرات انہیں تھوڑی تھوڑی جگہ دے دیں. تھوڑے تھوڑے آپ اس طرف ہو جائیں. ہلکی ہلکی ویسے بھی ٹھنڈ ہو گئی ہے. مل کے بیٹھیں گے تو انشاءاللہ ٹھنڈ نہیں لگے گی. اور یہ یہاں پہ کوئی بندہ بھی نہ کھڑا ہو جائے. کوئی بھی. میں نے عرض کیا ہے کہ یہاں کوئی نہ کھڑا ہو. آپ حضرات آ جائیں. کھڑے کھڑے آپ تھک جائیں گے. میں آپ کا احساس کر رہا ہوں. بیٹھ جائیں. آ جائیں. میں ایک دفعہ پھر گزارش کرتا ہوں کہ آپ حضرات تشریف رکھیے.
कोई सिक्योरिटी वाला नहीं आ खड़ा। काबिल ताज़ीम उलमाए किराम मुअज़्ज़िज़ीन इलाक़ा, एक रब के हुजूर झुकने वाली हर जबी को अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जिन अहबाब ने बातें करनी हैं या थक चुके हैं, उन्हें मैं इंतज़ामिया की तरफ से इजाज़त लेके देता हूँ कि वो घर तशरीफ़ ले जाएं। कुर्बान अल्लाह। कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं ज़बरदस्ती किसी को सुनाऊं। चक 99 शुमाली सरगोदा में गालिबन 3 या 4 साल के वक्फा से आपसे मुलाकात की सआदत हासिल कर रहा हूँ। बड़ी मोहब्बत से दावत दी गई, मैं हाजिर हो गया। अल्लाह मेरी हाज़री आपकी तशरीफ़ आवरी कबूल फरमाए। मैं अब कोशिश में हूँ कि मुझे जिस ऐलान के साथ आपके सामने पेश किया गया वो मैं कैसे बनाऊँ। ये मुश्किल होगा मेरे लिए। मैं तालिब इल्म हूँ, चंद बिखरी हुई बातें, बेरब जुमले आपके गोश गुजार मुझे करना है। मैं उम्मीद रखता हूँ कि मैं जो समा खराशी आपकी करने वाला हूँ कुछ देर मुझे बर्दाश्त कर लेंगे जी। सालाना ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस है। मुझसे क़ब्ल मारूफ आलिम दीन हज़रत हज़ारवी साहब बड़े खूबसूरत अंदाज में उस पर सैर हासिल गुफ्तगू फरमा रहे थे। मैंने आपका मिजाज अगले 5 मिनटों में देखना है, उसके मुताबिक मैंने गुफ्तगू रखनी है आपके सामने। और अगर मुझसे कोई फैसला गलत हो गया गुफ्तगू के रखने में, तो एक याद रखिएगा, मैं उस गुफ्तगू के दौरान ही कोई और गुफ्तगू पे चढ़ जाऊंगा, आपको पता नहीं चलेगा। तवज्जो भरपूर मेरी जानिब रखिएगा। उलमाए किराम की कसीर तादाद इस जानिब भी इधर भी तशरीफ फरमा है। भाई जुबैर साहब ने भी कुछ हुक्म दिए। बहरहाल मैं कोशिश करूंगा कि आपकी थकावट को मद्देनज़र रखूं। क्या ख्याल है? अभी चनाब नगर से होकर आए होंगे, कल आप थके हुए तो हो गए। कौन ही रोला? जी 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 थके हुए हाल है जी। मैं सुनिया ना तू जी सारा पता लग अल्लाह आपको खुश रखे जी, अल्लाह आपको सलामत रखे। मुझे पता है सरगोदा वालों का। मैंने कुछ बातें अज़राए तफन्नुल करनी है, अगर आप यूं ही दिल पे ले गए तो बात नहीं। मैं तमहीद के 5 मिनट मुमकिन है कुछ थोड़ी सी तवज्जो में ज़्यादा आपकी खींचना चाहूँ। अगली गुफ्तगू इंशाअल्लाह बहुत आसान हो जाएगी। इस उन्वान को भी ज़हन में रखिएगा कि ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस है, और भाईजान के नारे भी ज़हन में रखिएगा। सुभान अल्लाह। माजी करीब में मैं जितने भी नौजवान हैं और पढ़े लिखे हज़रात तशरीफ़ फरमा हैं, मैं उनकी तवज्जो चाहते हुए तमहीद अर्ज़ कर रहा हूँ।
माजी करीब में यूरोप की एक वेलफेयर सोसाइटी ने इजलास किया और उस इजलास में उन्होंने एक बात डिस्कस की, बहस में लाए कि पूरी दुनिया में जितने भी झगड़े हैं, जंगें हैं, लड़ाइयां हैं, वो मजहब की वजह से हैं। तो क्यों ना पूरी दुनिया को एक मजहब पर लाया जाए ताकि लड़ाई खत्म हो, झगड़े खत्म हो। जिस तरह यहां की वेलफेयर सोसाइटियां फलाई काम करती हैं, रिफाई काम करती हैं, फिर यहां की सोसाइटियों के जहन में ये भी बात आती है कि तमाम मसालक एक मसलक पर आ जाएं। हमारी कोशिश ये होती है, उन्होंने ये कोशिश करना चाहिए कि तमाम मज़ाहिब एक मजहब पर आ जाएं ताकि लड़ाई खत्म हो, झगड़े खत्म हो। है पूरी दुनिया में जंग मजहब के नाम पर। जो अखबार बीन तबका है उन्हें एक बात याद होगी कि 9/11 के बाद जब अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हमला किया तो उसने वाज़ेह तौर पर ऐलान किया कि ये जंग सलीबी जंग है। क्या मतलब? ये मजहब की जंग है। तो पूरी दुनिया में मजहब की वजह से जंगें होती हैं, तो क्यों ना पूरी दुनिया को एक मजहब पर लाया जाए ताकि लड़ाई खत्म हो, जंगें खत्म हो, फसाद खत्म हो। बोलेंगे तो मुझे पता चलेगा, खत्म हो। ये बहस हुई। इसके बाद उन्होंने 3 दानिश्वर बुला लिए। एक दानिश्वर यहूदी है, एक ईसाई है, एक मुसलमान है। सोसाइटी के 2 अफराद जज बन गए, मुंसिफ बन गए। मज़ाहिब तो और भी बहुत से हैं, आपने 3 क्यों बुलाए? इसलिए कि ये 3 वो हैं, वैसे तो बुद्ध मत भी है, सिखिज्म भी है, हिंदू भी है। ये 3 वो हैं जिनका दावा है कि हमारा मजहब आफाकी है, आसमानों से आया है। तो लिहाजा इन तीनों से बात कर ली जाए। 3 दानिश्वर सामने बैठे हैं, 2 हजरात जज बने हैं, मुंसिफ बने हैं। उन मुंसिफ हजरात ने उन जजों से कुछ सवालात किए। वो सवाल बड़े दिलचस्प हैं, आले नजर को सवाल में लुत्फ आएगा और जो मेरे जैसे सादा होंगे मैं उन्हें जवाब से मुतमईन कर दूंगा। सुभान अल्लाह। उन्होंने पहला सवाल ये किया कि भाई मजहब तो वो होता है जो किसी नबी से मंसूब हो, तो तुम तीनों बताओ तुम्हारा मजहब किस नबी से मंसूब है? चलो मौजू तो मैं और रखने चला हूं, यहां पे लगे हाथ एक जुमला आप लाजमी ले लें, रबीउल अव्वल है, काम आएगा। सुभान अल्लाह। कि जो मनगढ़ंत चीजें हों वो मजहब नहीं होता। कि मजहब तो वो होता है जो किसी नबी से मंसूब हो। तो आप बताइए आपका मजहब किस नबी से मंसूब है? यहूदी ने कहा हमारा मजहब हजरत मूसा से मंसूब है, अल्लाह के नबी गुजरे हैं। ईसाई ने कहा हमारा मजहब हजरत ईसा से मंसूब है, अल्लाह के नबी गुजरे हैं। मुसलमान ने कहा हमारा मजहब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब है, अल्लाह के नबी है। अच्छा, एक बात तो तय हो गई कि हर एक का मजहब किसी न किसी नबी से मंसूब है, हर एक का मजहब किसी न किसी नबी से वाबस्ता है, हर एक का मजहब किसी न किसी नबी से मुंसलिक है। सरगोदा वालों, सवाल बड़ा मजे का है और उस सवाल में आले नजर को लुत्फ आएगा। जज कहते हैं ये बात तो तय हो गई कि हर एक का मजहब किसी न किसी नबी से मंसूब है। अच्छा ये बताओ ये दौर किस नबी का दौर है? मैं मुस्कुराने वाले लफ्ज बोल रहा हूं। ये दौर किस नबी का दौर है? यहूदी ने कहा जनाब मूसा का दौर है, ईसाई ने कहा जनाब ईसा का दौर है, मुसलमान ने कहा हमारे नबी का दौर है। जज ने कहा यूं नहीं, बात होगी दलील से। बात होगी, मैं सवाब की नीयत से सुना रहा हूं, सवाब की नीयत से सुनिएगा। बात होगी दलील से। अच्छा दलील क्या? जज कहता है अल्लाह
ہر نبی کو ایک معجزہ دیتا ہے. سبحان اللہ. اگر تو نبی کے گزر جانے کے ساتھ اس کا معجزہ بھی گزر گیا تو اس کا دور گزر گیا, اور اگر معجزہ موجود ہے تو اس نبی کا دور موجود ہے. مثال کے طور پر اگر حضرت موسیٰ کا ڈنڈا مل بھی جائے, اگر مل بھی جائے, آپ اس سے کوئی معجزہ نہیں دکھا سکتے, وہ آپ تک مخصوص تھا. اگر حضرت سلیمان کی انگوٹھی آپ کو مل بھی جائے, آپ اسے پہن کر درندوں سے, چوپاؤں سے, پرندوں سے باتیں نہیں کر سکتے, وہ آپ تک مخصوص تھی. اگر حضرت سلیمان کا تخت آپ کو مل بھی جائے, آپ اسے لے کر ہوا کے دوش پہ نہیں جا سکتے, وہ ان تک مخصوص تھا. اگر تو نبی کے گزر جانے کے ساتھ اس کا معجزہ بھی گزر گیا. سرگودا والو, مجھے بابا جی نے کہا کہ ہم تھکے ہوئے نہیں. سبحان اللہ. یہ جملے ایسے نہیں کہ ان پہ سر ہلایا جائے. سبحان اللہ. اگر تو نبی کے گزر جانے کے ساتھ اس کا معجزہ بھی گزر گیا تو اس کا دور گزر گیا, اور اگر معجزہ موجود ہے تو اس نبی کا دور موجود ہے. پہلے دونوں دانشور خاموش ہیں, مسلمان کی باری آئی تو مسلمان قرآن اٹھا کے کہتا ہے یہ میرے آقا کا وہ معجزہ ہے جو کل بھی معجزہ تھا, آج بھی معجزہ. یہ دور میرے نبی کا دور ہے. سرگودا والو بولو, قرآن میرے آقا کا وہ معجزہ ہے جو کل بھی معجزہ تھا, آج بھی معجزہ ہے. کل بھی اثر رکھتا تھا, آج بھی اثر رکھتا ہے. کل بھی تاثیر رکھتا تھا, آج بھی تاثیر رکھتا ہے. کل بھی دل بدلتا تھا, آج بھی دل بدلتا ہے. کل بھی عقیدے سنوارتا تھا, آج بھی عقیدے سنوارتا ہے. کل بھی اس کے لاکھوں حافظ تھے, آج بھی کروڑوں حافظ ہیں. کل بھی اس کے ہزاروں عالم تھے, آج بھی اس کے لاکھوں عالم ہیں. کل بھی اس کی حفاظت ہوئی ہے, آج بھی اس کی حفاظت ہو رہی ہے. کل بھی اس جیسی کوئی ایک آیت نہیں بنا سکا, آج بھی اس جیسی کوئی ایک آیت نہیں بنے. تو یہ دور میرے نبی کا دور ہے, یہ زمانہ میرے نبی کا زمانہ ہے, یہ وقت میرے نبی کا وقت ہے. کائنات کی ایک ایک چیز میرے آقا کی نبوت کی گواہی دے رہی ہے. کائنات کی ایک ایک چیز میرے آقا کی رسالت کی گواہی دے رہی ہے. آقا قرآن کے پاروں میں تیرے نام کا چرچا ہے, چاند ستاروں میں تیرے نام کا چرچا, گلشن کے ہر ایک رنگ میں گل میں تیری خوشبو, رنگین بہاروں میں تیرے نام کا چرچا. کہتا ہے کمر پھر وہ کبھی انگلی اٹھائیں, انگلی کے اشاروں میں تیرے نام کا چرچا. موجوں کی روانی میں تلاطم میں بہار میں, خاموش کناروں میں تیرے نام کا چرچا. مسجد ہو کے محراب, منبر کے مصلی, ہم کو ملا چاروں میں تیرے نام کا چرچا. یہ دور میرے آقا کا دور ہے. تھکے ہوئے نہیں تو کہنا, پر بولو. یہ زمانہ میرے آقا کا زمانہ ہے, یہ وقت میرے آقا کا وقت ہے. کائنات کی ایک ایک چیز دہائی دیتی ہے. ایک عرب عالم نے سوچا پیارے آقا نے یہ کیوں فرمایا میں احد سے پیار کرتا ہوں, احد مجھ سے پیار کرتا ہے. غار ثور کے بارے میں تو نہیں فرمایا جہاں 3 راتیں ٹھہرے ہیں. غار حرا کے بارے میں تو نہیں فرمایا جہاں پہلی وحی آئی ہے. احد کے بارے میں کیوں فرمایا؟ آج کے ترقی یافتہ دور میں ہیلی کاپٹر سے تصویر لی گئی, 8 کلومیٹر پہ پھیلا ہوا احد کا پہاڑ اللہ نے یوں بنایا ہے جیسے لکھا ہوتا ہے محمد. کائنات کی ایک ایک چیز میرے آقا کی نبوت کی گواہی دے رہی ہے. کرتاس کے چہرے پر ایک لفظ لکھا میں نے,
किरतास के चेहरे पर एक लफ्ज लिखा मैंने, उस लफ्ज की खुशबू से किरतास मुअत्तर है, उस लफ्ज की किरणों से आलम भी मुनव्वर है, वो लफ्ज मुकम्मल है, वो लफ्ज मोहम्मद है। ईमान से ज्यादा मुकद्दम मोहम्मद, दीन से ज्यादा मुकद्दस मोहम्मद, फरिश्तों से ज्यादा मासूम मोहम्मद, वालिदैन से ज्यादा मोहतरम मोहम्मद, औलाद से ज्यादा अजीज मोहम्मद, जान से ज्यादा प्यारा मोहम्मद, धड़कन से ज्यादा कीमती मोहम्मद, शहद से ज्यादा मीठा मोहम्मद, शबनम से ज्यादा पाकीज़ा मोहम्मद, मुस्कुराहट से ज्यादा खूबसूरत मोहम्मद। किरतास के चेहरे पर एक लफ्ज लिखा, कौन मोहम्मद? रूह शम्सो कमर मोहम्मद, मतलूब बामो तर मोहम्मद, राहदान रहबर मोहम्मद, राकिबे बेहरबर मोहम्मद, नुत्क शीरी असर मोहम्मद, तय्यबो ताहिर मोहम्मद, मुजम्मिलो मुदस्सर मोहम्मद, नबीउल हरमैन मोहम्मद, सरवरे कौनैन मोहम्मद, महबूब रब्बुल मशरिक़ैन मोहम्मद, जद्दुल हसन वल हुसैन मोहम्मद, इमामुल किबलतैन मोहम्मद, शफीउल मुज़लिमीन मोहम्मद, सय्यदुल आरिफीन मोहम्मद, सय्यदुस साजिदीन मोहम्मद, मशअले बज़्मे वफा मोहम्मद, वाजिबे हलाता मोहम्मद, गोहरे इंतका मोहम्मद, गोहरे इन्नमा मोहम्मद, सय्यदुल अस्फिया मोहम्मद, आफ़ताबे हुदा मोहम्मद, महताबे अता मोहम्मद, यासीन व ताहा मोहम्मद, रहमतल लिल आलमीन मोहम्मद, रहबरस सालिकीन मोहम्मद, राहतल आशिकीन मोहम्मद, साहिबे काबा कौसैन मोहम्मद, रसूलुस सकलैन मोहम्मद, नाज़िशे दो जहां मोहम्मद, रहमते बर समा मोहम्मद, हादिये इंसजा मोहम्मद, फख्रे कौनो मकाम मोहम्मद, मुश्फिको मेहरबान मोहम्मद, राहते आसिया मोहम्मद, सय्यदो सरदार मोहम्मद, काफिला सालार मोहम्मद, मस्दरे अनवार मोहम्मद, नूरे अनवार मोहम्मद, हबीब किरदगार मोहम्मद, मकसदे कायनात मोहम्मद, मरकज़े कायनात मोहम्मद, हादिये कायनात मोहम्मद, रूहे कायनात मोहम्मद, तबीबे कायनात मोहम्मद, हुस्ने कायनात मोहम्मद, रौनके कायनात मोहम्मद, बहारे कायनात मोहम्मद, फख्रे मौजूदात मोहम्मद, जमीउल हसनात मोहम्मद, जामिउल बरकात मोहम्मद, खैरुल अनाम मोहम्मद, सय्यदुल अरब वल अजम मोहम्मद, जमील सियम मोहम्मद, ताजदारे हरम मोहम्मद, चरागे हरम मोहम्मद, आदले बेअदीर मोहम्मद, दुआए खलील मोहम्मद, लुत्फ़े रब्बे जलील मोहम्मद, सादिक़ो अमी मोहम्मद, खैरुल वरा मोहम्मद, बदरुद्दुजा मोहम्मद, शम्सुज़ ज़ुहा मोहम्मद, अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु। ये दौर मेरे आका का दौर है, ये ज़माना मेरे आका का ज़माना है, ये वक्त मेरे आका का वक्त है। सवाल बड़ा दिलचस्प है, मैं उलमा की तवज्जो चाहते हुए अर्ज़ कर रहा हूँ। आपकी शफ़क़त का तालिब, अल्लाह उलमा को सलामत रखे, बहारें उलमा से। मैं बड़ा कीमती जुमला अर्ज़ करने चला हूँ। जज पूछता है, आपको यकीन आने सवाल में लुत्फ़ आएगा, जवाब मैंने क्या आपको। जज पूछता है, तुम तीनों चाहते जो हो कि हमारा मजहब फैले। तवज्जो, तुम तीनों चाहते जो हो हमारा मजहब, यहूदी चाहते हैं यहूदियत फैले, ईसाई चाहते हैं ईसाइयत फैले, मुसलमान चाहते हैं इस्लाम फैले। यकीन जाने सवाल ऐसा है, मैं चाहता हूं कि आज का नौजवान ये सवाल लेकर सोशल मीडिया पे छा जाए, इंशाअल्लाह आपको लुत्फ आएगा। मैं इबादत समझते हुए सुना रहा हूं और दावत फिक्र देता हूं अड़ोस पड़ोस वालों। जज पूछता है, तुम तीनों चाहते जो हो कि हमारा मजहब फैले। कसम से यकीन जाने शायद के उतर जाए तेरे दिल में मेरी। मुझे एक बंदा भी इधर उधर गप लगाता हुआ दिखाई दे रहा, किसी और जानिब तवज्जो, मुझसे बात हो ही नहीं सकती। मैं बड़ी हसास तबीयत का बंदा हूं। जज पूछते, तुम तीनों चाहते जो हो कि हमारा मजहब फैले और इसी कोशिश में हो,
तो तुम तीनों में से किसी के नबी ने यह दावा किया कि मैं पूरी दुनिया का नबी हूं? तुम तीनों में से किसी के नबी का यह दावा कि मैं पूरी दुनिया का, अगर तो उसका दावा है जिसके पैरोकार हो तो फिर चढ़ दौड़ो सब पर। और अगर उसका दावा ही नहीं जिसके पैरोकार हो, फिर क्या कानूनी हक है आपके पास, क्या शरई हक है आपके पास, क्या इखलाकी हक है आपके पास? मेरी गुफ्तगू समझ आ रही है? अगर तो जिसके पैरोकार हो उसका ये दावा है, अपनी किसी मोतबर किताब से बताइए कि उसका दावा कि मैं पूरी दुनिया का नबी हूं, फिर तो चढ़ दौड़िए। और अगर उसका दावा नहीं तो फिर आपके पास क्या हक है? दोनों दानिश्वर खामोश हैं, लाजवाब हैं, बात नहीं कर सके। मुसलमान की बारी आई तो मुसलमान कुरान हाथों में पकड़कर सीना चौड़ा करके कहता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तन लिन्नास, हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़ लियज़हिरहु अला दीनि कुल्लिही व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। प्यारे आका ने फरआन की चोटी पे खड़े होकर फरमाया या अय्युहन्नास, हर नबी कौम की तरफ, कबीले की तरफ, बस्ती की तरफ, शहर की तरफ, बिरादरी की तरफ, एक वक्त में कई कई नबी, यहां कोई और नबी, कुछ फासले पे कोई और नबी, मेरे आका तशरीफ लाए तो फरआन की चोटी पे खड़े होकर कौम को मुखातिब नहीं हुए, हालांकि सामने सिर्फ कौम थी। मैं घर आके सुभान अल्लाह, सामने सिर्फ अरब के लोग, सुभान अल्लाह, सामने सिर्फ कुरैशी हाशमी, सामने सिर्फ मक्का के लोग, लेकिन प्यारे आका ने फरमाया या अय्युहन्नास, कौम नहीं, अरब नहीं, मक्का नहीं, बिरादरी नहीं, कबीला नहीं, कुरैशी नहीं, हाशमी नहीं, या अय्युहन्नास, जो भी आदम का बेटा है, या अय्युहन्नास, आज है या आने वाली सदी में आएगा, या अय्युहन्नास, या है या कहीं और बसता है, इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, मैं उसकी जानिब अल्लाह का रसूल बनकर आया, बहुत खूब, उसकी जानिब अल्लाह का रसूल बनकर आया, अल्लाह का नुमाइंदा बनकर आया। एक दफा जरा मुस्कुरा के कह दो, खुश हो के एक दफा कह दो या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ। और अगली बात सुनिए, जितने नबी आए, जितने नबी आए, क्या जुमला आ गया है, यकीन जानो। सुभान अल्लाह, मेरा दिल कर रहे सुभान अल्लाह ले वखरे करके अंदर ले जाओ, अच्छे एक वखरे जलसा कर लवा, सुभान अल्लाह, बाकियां नूं कोई चावलों दी है तैयारी? हुण मैनूं ये नहीं पता मेरे वास्ते बैठे हुए चावलों वास्ते बैठे, मेरे वास्ते बैठे हो? तवज्जो, बड़ा खूबसूरत जुमला आ गया, सुभान अल्लाह। की याद करोगे, आलम अरवा में अल्लाह ने नबियों को इकट्ठा किया था, सुभान अल्लाह, मैं इसमें एक नुक्ता अर्ज करना चाहता हूँ। तो सुभान अल्लाह, किन्हें इकट्ठा किया था? कौन थे वो जिन्हें इकट्ठा किया था? नबियों को। किन्हें? नबियों को, अंबिया को इकट्ठा किया। मैं अपने ज़ौक़ में यूं जुमला अर्ज करता हूँ, जिसने नबी बन के आना था वो वहां था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो दोस्तों तवज्जो रखना, तवज्जो, बड़ा नाजुक जुमला आगे है, इससे आगे है। जिसने नबी बनना था वो वहां था। मीसाक़न नबिय्यीन, सुभान अल्लाह, मीसाक़ था सिर्फ नबियों से।
मिसाक था सिर्फ अंबिया से, जिसने नबी बन के आना था वो वहां था। चलो थोड़ा सा और आसान कर दूं, सलीस कर दूं, जो वहां नहीं था वो नबी नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जो वहां नहीं था वो नबी नहीं। उस महफिल में रब ने सिर्फ नबियों को इकट्ठा किया। बेशक, इस पे इत्तिफाक होगा सभी का। बेशक। उस महफिल में सिर्फ नबी। मुझे दुख तब होता है जिन्हें सबसे ज्यादा समझ आती है ना, वो ऐसे ही गुजारा। चलो ये हो गया अगली गल, रिकॉर्ड हो गई है। जो वहां नहीं था वो नबी नहीं। नहीं। अल्लाह, मैं एक सवाल करने चला हूं। अल्लाह, मुझे क्या पता चलेगा कि उस महफिल में कौन कौन था? 1.25 लाख नबी हैं। आज अगर कोई कहे उस महफिल में मैं भी था, तो मेरे पास क्या दलील है कि ये था या नहीं था? उस महफिल में थे तो सिर्फ नबी, ये तो पक्की बात है। पक्की बात, पक्की बात। जिन्हों नींद आई है टुर जाए, जिन्हों भूख लगी है, मैं इंतजामिया नूं भाई जुबैर साहब नूं कहना इनू चौल दे दिओ। दोस्तों तवज्जो है। अल्लाह, अगर आज कोई कहे उस महफिल में मैं भी था, मैं दावत फिक्र दे रहा हूं इस्लाह की नीयत से, और अगर किसी के ज़हन में ये हो कि काजी की इस्लाह होनी चाहिए, आए, मैं इस्लाह करवाने को तैयार हूं। मेरी इस्लाह कीजिए। उस महफिल में कौन थे? नबी, अंबिया। अल्लाह, आज अगर कोई कहे कि उस महफिल में मैं भी था, तो मेरे पास क्या दलील है कि ये था या नहीं था? 1.25 लाख अंबिया हैं, वहां कौन सा सहाफी था जो रिपोर्ट कर रहा हो कि फला फला है? वो किसी ने हजरत अली से पूछा ना, हजरत अली रजी अल्लाह तआला से, कि हजरत अली बताइए कि कौन सा जानवर बच्चे देता है और कौन सा अंडे देता है? अब हजरत अली फरमाते हैं, इतने ज्यादा जानवर हैं, अल्लाह की मखलूक है, मैं तुझे एक एक का क्या नाम बताऊं? मैं तुझे एक निशानी बताता हूं। जिसके कान बाहर हैं वो जानवर बच्चे देता है, जिसके कान अंदर हैं वो अंडे देता है। एक जुमले में बात होगी। अल्लाह, मुझे क्या पता चलेगा कि वहां कौन कौन नबी था? अगर आज कोई कहे मैं भी वहां था, तो मेरे पास क्या दलील है कि ये था या नहीं था? अब जिसे समझ आ जाए, इस बात को समझ आएगा, और मुमकिन है, नाराज ना होना, बात दूसरे से जानिब देखेंगे, इसे क्या हुआ, ये क्यों सुभान अल्लाह कह रहा है? मुमकिन है, मुमकिन है, मुमकिन है। तवज्जो, इसी आय मुबारका में अल्लाह ने नुक्ता दिया है। अल्लाह फरमाते हैं, वइद अखज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा सुम्मा जाअकुम रसूल, सुम्मा जाअकुम रसूल, सुम्मा जाअकुम रसूल। नबियों सुनो, नबूवत दूंगा, हिकमत दूंगा, तदब्बुर दूंगा, लेकिन सुनो, सुम्मा जाअकुम रसूल, तुम सारे मेरे महबूब से पहले जाओगे। अब जो जो था वो नबी, और वो सारे आका से पहले। सुम्मा जाअकुम रसूल, फिर आएगा मेरा रसूल। किसी एक को भी नहीं कहा कि तू एक पीछे रह जाएगा। सुम्मा जाअकुम रसूल, फिर आएगा मेरा रसूल। अल्लाह आप फरमा रहे हैं सुम्मा जाअकुम रसूल, फिर आएगा मेरा रसूल। रसूल तो 313 है, रसूल तो 313 है। आप किसका तज़किरा फरमा रहे हैं कि सुम्मा जाअकुम रसूल, फिर आएगा मेरा रसूल? अल्लाह फरमाते हैं, जब मैंने कह दिया सुम्मा जाअकुम रसूल, फिर आएगा मेरा रसूल, तो अब ये रसूल वाला लफ्ज मैं किसी और के कलमे में लगने ही नहीं दूंगा। आदम शफीउल्लाह होगा, नूह शफीउल्लाह होगा, इब्राहिम खलीलुल्लाह होगा, इस्माइल ज़बीहुल्लाह होगा, मूसा कलीमुल्लाह होगा, ईसा रूहुल्लाह होगा, दाऊद खलीफतुल्लाह होगा, याकूब नबी अल्लाह होगा, यूसुफ सिद्दीकुल्लाह होगा, मेरा मोहम्मद रसूलुल्लाह होगा। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह।
میرے خیال ہے میں صرف شیر سناواں دلیلاں تانوں اتوں لنگھیاں نے توجہ ہے راس نہیں بیٹھے میرے جب میں نے کہہ دیا ثم جاءکم رسول توجہ ہے صاحب جب میں نے کہہ دیا ثم جاءکم رسول اب جس وقت بھی تذکرہ کروں گا نا محبوب کا اس خوبصورت لفظ سے جو مزین کروں گا ربنا وبعث فیہم رسولا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا والذی بعث فی الامیین رسولا انی رسول اللہ الیکم جميعا یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول ایک دفعہ ذرا مسکرا کے کہو سبحان اللہ ہمیں حضور سے محبت نصیب فرمائے محبت ہوگی یہ باتیں انشاءاللہ دل میں آئیں گی اللہ ہمیں حضور سے پیار نصیب فرمائے حضور سے محبت نصیب فرمائے حضور سے الفت نصیب فرمائے حضور سے مودت نصیب فرمائے کیا کہنے ولادت کا ذکر بھی ضروری ہے ربیع الاول میں تاکہ قوم کو پتہ چلے آقا کب پیدا ہوئے کہاں پیدا ہوئے کس گھرانے میں پیدا ہوئے میں ایک جملہ عرض کرنے چلا تھا رسالت پہ لیکن اس سے پہلے سن لی ولادت ربیع الاول میں رسالت ربیع الاول میں ہجرت ربیع الاول میں رحلت ولادت ربیع الاول میں ضروری ہے ذکر تاکہ قوم کو پتہ چلے آقا کب پیدا ہوئے کہاں پیدا ہوئے کس گھرانے میں پیدا ہوئے کس قبیلے میں پیدا ہوئے کس بستی میں پیدا ہوئے اور شان یہ ہے بس جملہ آ گیا ورنہ میں رسالت بیان کرنے چلا تھا شان یہ ہے کہ جہاں آقا پیدا ہوئے نا وہ دھرتی اتنی پسند آئی اللہ فرماتے ہیں لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد ووالد وما ولد مجھے مکہ کی قسم اللہ مکہ کی قسم کیوں اٹھاتے ہو وہاں بیت اللہ ہے اس لیے فرمایا نہیں زمزم ہے فرمایا نہیں حتیم ہے نہیں ملتزم ہے نہیں حجر اسود ہے نہیں صفا مروہ ہے نہیں عرفات ہے نہیں کیا اٹھاتے ہیں مکہ کی قسم فرمایا لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد میں جب عرصہ پہ بیٹھ کے دیکھتا ہوں مجھے نظر آتا ہے گلیاں مکہ کی گلیاں میرے محمد آجا مومن دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں نبی نبی پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزیب ہوا میں نبی نبی علم شلو انسان نبی قاس کامل برہان نبی قاس تطہیر کی جان نبی ساس سکلین کی شان نبی ہر مخفی بات کا راز نبی جیم سے پاک جواز نبی مقدور نبی تقدیر نبی خاص حق کی تصویر نبی خاص ختم الرسل نبی خالق کا شفقار نبی پیکر حسن جمال نبی راس رہبر ہر حال نبی ذات ہے زاہد بھی نبی بے بدل نبی بے مثل نبی میرا سین سے ہے ساقی بھی نبی سچا سچا کافی بھی نبی شین سے ہے شافع بھی نبی ساتھ سے صادق ذکر نبی تاسے طرفین میں نور نبی ذاسے پر نور ظہور نبی رتبے میں رب کے بعد نبی عین سے عین الحق نبی غیم سے ہے غنی بھی نبی فاسے فضل ربی بھی نبی میرا قاف سے قبلہ نبی نبی کعب سے کعبہ نبی نبی گر نام سے پوچھو کیا ہے نبی لولاد کی پاک فضا ہے نبی نیم سے محمد پاک نبی نبی واؤ سے چہرے والدعا نبی یا سید اللہ صحاب نبی ایمان نبی ایقان نبی سلطان نبی میری جان نبی نعرہ تکبیر تاج تخت ختم نبوت شان صحابہ کونین نبی کے قدموں میں دارین نبی کے قدموں میں سبتین نبی کے قدموں میں شکلین نبی کے قدموں میں حسنین نبی کے قدموں میں توقیر نبی کے قدموں میں شبیر نبی کے قدموں میں ہر پیر نبی کے قدموں میں عزت بھی نبی کے قدموں میں عظمت بھی نبی کے قدموں میں شوکت بھی نبی کے قدموں میں رفت بھی نبی کے قدموں میں عفت بھی نبی کے قدموں میں عصمت بھی نبی ہے دار میں اسوہ حیات نبی پروانہ پل صراط نبی کلیوں کی چٹک میں نبی نبی پھولوں کی مہک میں نبی نبی چڑیوں کی چہک میں نبی نبی ہے نور بھی نبی انور بھی نبی قاسم بھی نبی عاشر بھی نبی صادق بھی نبی رحمان کی ہے سوغات نبی بن بادل کے برسات نبی زہرا کا بابا نبی نبی حسنین کا نانا نبی نبی کعبے کا جھومر نبی نبی ہے ابر کرم بھی نبی نبی صلوات صلات میں نبی نبی ہجرت کی رات میں نبی نبی ہر سچی بات میں نبی نبی تبلیغی جماعت میں نبی
بس نہ کرو نہیں وہ جو رچی رہتا کئی نانک نو کھلنی انتی کر 45 منٹ ہو گئے تو پھر بھی ہونے آجا 15 منٹ پائن بھائی اچھا ایک جملہ عرض کرنا چاہتا تھا حضرات اللہ فرماتے ہیں لا اقسم بہذا البلد مجھے مکہ کی قسم سبحان اللہ نیند آئی ہوئے میرا جملہ سمجھ نہیں آئے گا لا اقسم بہذا میں طالب علم ہوں یہ معنی تو بنتا ہے اقسم بہذا البلد کا کہ مجھے مکہ کی قسم اللہ فرما رہے ہیں لا اقسم لا کا کیا معنی لفظی معنی تو بنتا ہے میں قسم نہیں اٹھاتا گھبرا گئے ہو گھبرانا نہیں ساڑی گورنمنٹ بھی کہندی ہے گھبرانا نہیں سبحان اللہ آٹا ملے نہ ملے گھبرانا نہیں سبحان اللہ وہ توجہ ہے میرے والے ناراض نہیں ہو گئے لا اقسم بہذا البلد لا کا کیا معنی لفظی معنی تو یہ بنتا ہے میں مکہ کی قسم نہیں اٹھاتا میں مکہ کی قسم نہیں اٹھاتا حضرات فرماتے ہیں لا زائدہ ہے میں عرض کروں میں ایک ادنا سا طالب علم ہوں میں نہیں چاہوں گا میری گفتگو میں کوئی زائدہ ہو کوئی شاعر نہیں چاہے گا اس کے کلام میں کوئی لفظ زائدہ ہو اور قرآن تو رب کا کلام ہے سبحان اللہ ایک لمحے کے لیے لا کو اس کے معنی کریں سبحان اللہ ہوتا لانا ہے ایک لمحے کے لیے لا کو اس کے معنی پہ انہوں نے بعد گرنے نے میں پہلے تو گرنے ہیں نعرہ تکبیر تاجدار ختم نبوت آخر کیوں نہیں گرنے تبدیلی دا دور ہے توجہ دوستو توجہ لا ایک لمحے کے لیے بات کہی مذاق میں نہ چلی جائے توجہ سنیے گا میں غوطہ لگا رہا ہوں یقین جانے لا کو ایک لمحے کے لیے اس کے معنی پہ رہنے دو لا اقسم بہذا البلد میں مکہ کی قسم نہیں اٹھاتا میں مکہ کی قسم اللہ کیوں اللہ فرماتے ہیں کسی کی عظمت بتانی ہونا تو قسم اٹھائی جاتی ہے کسی کی شان بڑھانی ہونا اس چیز کی تو قسم اٹھائی جاتی ہے کسی کی عظمت کو بڑھانا ہو بتانا ہو اس کی عظمت تو پھر قسم اٹھائی جاتی ہے اللہ فرماتے ہیں لا اقسم اے جملہ خوش کے بندے ہستے نہیں ہاں خوش کے ہستے نہیں ہوندے نے بیٹھے خوش کے ہاں اے خوش کے ہستے نہیں یہ بڑا اس کے نال بدوئے یا جملہ ہے سبحان اللہ لا اقسم بہذا البلد اللہ فرماتے ہیں مجھے مکہ کی میں قسم نہیں اٹھاتا اللہ کیوں اللہ فرماتے ہیں کسی کی عظمت بیان کرنی ہو تو قسم اٹھائی جاتی ہے لا اقسم بہذا البلد میں نہیں اٹھاتا مکہ کی قسم میں کیوں اٹھا کر اس کی عظمت کو بیان کروں لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد ووالد وما ولد ووالد وما ولد میں قسم اٹھا کے اس کی عظمت بیان نہیں کرتا یہ کیا کم ہے کہ وہاں تو پیدا ہوا میں کرے دل ربا بن کے آیا روح ارض و سما بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا وہ صبح ربی کی سحر کا اجالا وہ جس کو بہاروں نے صدیوں میں پالا جسے حق نے خدا پہ سانچے میں ڈالا وہ جس نے اندھیروں سے ہم کو نکالا وہ برکت کا پرتو وہ رحمت کا چھالا وہ آدم کا عیسیٰ سبھی کا حوالہ فلک چاند سورج ستارے گواہ ہے زمین کے حسین سب نظارے گواہ ہے وہ آیا ہے جس نے جہاں کو سنبھالا حسن کی نزاکت امنگوں کی مالا وہ ہر نوری بشری سے بہتر ہو والا جو سمجھے تو کوئی اسے ہو سوالا وہ ہر معجزے میں نبیوں سے آلہ وہ تقویم اعظم میں سب سے نرالا وہ آدم نے اپنی نگاہوں میں دیکھا وہ تخلیق قدرت کی باہوں میں دیکھا وہ عزت میں
में अव्वल, शौकत में अव्वल, रिफ़त में अव्वल, इफ़्फ़त में अव्वल, इस्मत में अव्वल, चाहत में अव्वल, कुदरत में अव्वल, यूसुफ से पहले, साले से पहले, यहिया से पहले वो तौहीद रब की सुनाने है आया, वो उम्मत को सीने लगाने है आया, वो आबाद करने जहान आ गया है, वो सबकी खुशी का सामान आ गया है, वो किस तरह के किंगरे गिरे जा रहे हैं, यहूदी भी देखो मरे जा रहे हैं, मसीही भी मातम करे जा रहे हैं, जमाले मुअल्ला, कमाले ताला, निगाहों की जन्नत, नबूवत का ताला, वो मकसूद दोनों में आ गया है, हिरा से वसूए फरान आ गया है, रिवायत बताने असान आ गया है, खुदा का ज़मीन पर बयान आ गया है, वो सारे का सारा कुरान आ गया। वो सारे का सारा कुरान आ गया। मेरे आका आखिरी नबी, मेरे आका के बाद कोई नबी, मेरे आका के बाद कोई नबी, कोई नबी नहीं। कि है कुछ शक इसमें? कोई नबी नहीं। आका फरमाते हैं लौकान आबादी नबी लकाना उमर, मेरे बाद नबी होता तो जाया करो जुमला, आपकी मर्जी, बोलो आपकी मर्जी। आका बता के गए कुर्बे क़यामत में क्या होगा, आका बता के गए इमारतें कितनी ऊंची बनेंगी, आका बता के गए कैसे कैसे हालात आएंगे, आका बता के गए मौसम कैसे बदलेंगे, आका बता के गए उम्मत पे कैसे दिन आएंगे, आका बता के गए ये शहीद होगा, आका बता के गए ये शहीद होगा, ये शहीद है, आका बता के गए उस्मान तुझे कुर्ता पहनाया जाएगा, कुछ भी हो गया कुर्ता ना उतारना, अगर नबी होता तो आका बता के जाते। फरमाया लौकाना बादी नबी लकाना, मेरे बाद नबी होता तो। ये क्यों फरमाया? दो जुमले इजाजत हो तो सुनामा, इरादा तो नहीं लेकिन मैं चलो सुना दूं, दो जुमले ज्यादा नहीं इंशाल्लाह। हजरत मूसा पहुंचे तूर पर, सुभान अल्लाह, मैं खुद अब सोच रहा हूं कि ये बात सुनाऊं या न सुनाऊं, लंबी न हो जाए कहीं, चलो मुख्तसर कर लूंगा। करो ना जी, सुनेंगे तेरी बात सारी रात, सुनेंगे तेरी बात सारी रात। सुनाओ। अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपको खुश रखे, जज़ाए खैर अल्लाह ता फरमाया आपको। ये सहाबा वो जमात है खत्म नबूवत जो है, तो खत एक नबी अगले नबी की बशारत दे गया, मेरे बाद नबी आएगा, मेरे बाद नबी आएगा। आका खत्म नबूवत का ताज पहन के आए। अब खत्म नबूवत के बाद है क्या, मिलेगा क्या? फरमाया खिलाफत। उम्मत को क्या मिला? खिलाफत। मैंने एक जुमला अर्ज किया था, उसमें सिर्फ एक लफ्ज सिर्फ सुना देता हूं। मैंने अर्ज किया कि रबीउल अव्वल में विलादत, रिसालत, रिसालत, रिसालत क्या है? शरीयत। उसमें मैं एक मिसाल सिर्फ अर्ज करने चला हूं, ज्यादा गुफ्तगू का वक्त नहीं, फिर कभी वो 125 में मेरे ख्याल में आना है, 125 ही है ना, 125 वाले बैठे हैं। अब तवज्जो, शरीयत, हुजूर फरमाते हैं शरीयत लाया हूं, सच्चे बनो, अबू बकर मॉडल दिखाता हूं, आदिल बनो, उमर दिखाता हूं, हया वाले बनो, उस्मान दिखाता हूं, शुजा बनो, हैदर दिखाता हूं। तवज्जो है, सच्चे बनो,
ये मैंने बनाया है सच्चा, इसे सदाकत का लिबास पहनाया है। हाय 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 हाय, इसे सदाकत का लिबास पहनाया है। सच्चे बनो, खत्म नबूवत ने जो चीज दी है वो अर्ज करने चला हूं। सच्चे बनो, ये दिखाता हूं। अगर अबू बकर सच्चा नहीं ना तो फिर धरती पे सच आया ही नहीं। अगर अबू बकर मोमिन नहीं तो फिर दुनिया में कोई भी मोमिन नहीं। प्यारे आका मिराज से वापस आ रहे हैं, जिब्रील को कहते हैं जिब्रील मैं जा रहा हूं, मैं जब जाके सुनाऊंगा मानेगा कौन? जिब्रील कहते हैं या रसूलल्लाह सारे इनकार करेंगे, अबू कुहाफा का बेटा अबू बकर इकरार। क्या बात है। और यही हुआ। प्यारे आका जब आए, यूं सामने बैठे हैं अबू बकर। प्यारे आका फरमाते हैं अबू बकर जी या रसूलल्लाह, जिब्रील आए थे, सदकता या रसूलल्लाह, मुझे बैतुल्लाह में लेके गए, सदकता या रसूलल्लाह, निगाहें झुकाई गई हैं, मुझे बैतुल्लाह में लेके गए, सदकता या रसूलल्लाह, मुझे लिटाया, मेरा सीना चाक किया, सदकता या रसूलल्लाह, मेरा दिल बाहर निकाला, सदकता या रसूलल्लाह, जन्नत से अनवारात लाया था वो मेरे दिल में भरे, सदकता या रसूलल्लाह, फिर मुझे बर्राक पे बिठाया, सदकता या रसूलल्लाह, मैं मस्जिद अक्सा में पहुंचा, सदकता या रसूलल्लाह, नबियों का इमाम बनाया गया, सदकता या रसूलल्लाह, फिर वहां से बर्राक चली, सदकता या रसूलल्लाह, बर्राक पहले आसमान पे, सदकता या रसूलल्लाह, दूसरे पे, सदकता या रसूलल्लाह, चौथे पे सदक। एक जुमले पे भी अबू बकर ने ये नहीं कहा अच्छा। सदाकत सिद्दीक अकबर, सदाकत सिद्दीक अकबर, रिफाकत सिद्दीक अकबर, रिफाकत सिद्दीक अकबर। एक जुमले पे भी अबू बकर ने ये नहीं कहा अच्छा। प्यारे आका ने फरमाया हो ना, मैं सिदरा को करा अच्छा, निगाहें झुका के सदकता या रसूलल्लाह, सदकता या रसूलल्लाह, सदकता या रसूलल्लाह, इन्हू कहते नहीं ईमान, सदकता या रसूल। अच्छा, ये अच्छा का मतलब ये होता है कि गल ते औखी है, चलो मान लांगे, तुसी कहंदे हो ते एक दफा भी अबू बकर ने ये कहा अच्छा, सदकता या रसूल, सदकता या रसूल, सदकता या रसूल। मैंने कभी भी अपनी गुफ्तगू को महज तवालत देने के लिए लफ्ज नहीं बढ़ाए, वह कोई जुमला था जो सुनाना चाहता था, सदकता या रसूलल्लाह, साथ में पहुंचा, सदकता या रसूलल्लाह, सिदरा को क्रॉस किया, सदकता या रसूलल्लाह, जिब्रील रुक गया, सदकता या रसूलल्लाह, मैं अर्शों पे पहुंचा, सदकता या रसूलल्लाह, मुझे जन्नत दिखाई गई, सदकता या रसूलल्लाह, जन्नत में मैंने तेरा महल देखा, सदकता या रसूलल्लाह, तेरे दुश्मन का अंजाम देखा। जब सारी बात हो चुकी, यूं आमने सामने बैठे, इधर अबू बकर बैठे, सामने प्यारे आका बैठे, जब सारी बात प्यारे आका फरमा चुके, अबू बकर कहते हैं अशहदु अशहदु अन्नका नबिय्युन हक्का। सुन्नी बोल, सुन्नी बोल, सुन्नी बोल, मेरा जुमला सुन अगला, बोल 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 बोल, अशहदु अशहदु, तवज्जो रखना, अशहदु अन्नका नबिय्युन हक्का। यूं आमने सामने बैठे, प्यारे आका अबू बकर, अशहदु अन्नका नबिय्युन हक्का। जिन्हों समझ आ गया फिर वो बखील बने लिया, उससे दुख होएगा। अशहदु अन्नका नबिय्युन हक्का। प्यारे आका फरमाते हैं अशहदु अन्नका सिद्दीकुन हक्का। जिसको सिद्दीक खुद खुदा ने कहा, यूं भी सिद्दीक खुद मुस्तफा ने कहा, उसको सिद्दीक यूं मुर्तजा ने कहा, यूं भी सिद्दीक सब औलिया ने कहा। हम भी कहते हैं सिद्दीक सिद्दीक है, जो न सिद्दीक माने वो ज़ैदिक है।
बोलना चाहता हूँ, अगर इजाजत हो तो। जिस तरह सहाबा हमारा ईमान है, उसी तरह अहले बैत हमारा ईमान है। उस तरह अहले बैत हमारा ईमान। अवामी ज़हन की बात करूं, अवामी ज़हन की बात करने चला हूं। जब अवाम सुनती है ना कहीं पे कुछ हुआ, कोई झगड़ा हुआ, कोई ऐसा वैसा काम हो गया, तो अवामी ज़हन जब बहस करते हैं चौकों में, चौराहों में, दारे में बैठकर, बैठकों में बैठकर, तो कहते हैं जी दो तबके हैं असल में, एक सहाबा करता रहता है, एक तबका अहले बैत करता रहता है। एक सहाबा वाले हैं, एक आले बैत वाले। ये मैं अवामी ज़हन की बात कर रहा हूँ, मैं इससे मुत्तफिक नहीं। लेकिन एक लम्हे के लिए मैं अगर आपकी ये बात मान लूँ कि एक सहाबा वाला है और एक तबका आले बैत वाला है, जज मैं बनाता हूँ आपको, इंसाफ आप कीजिएगा। अगर एक तरफ से सहाबा को बुरा भला कहा जा रहा है, तो क्या दूसरी तरफ से आले बैत को भी बुरा भला कहा जा रहा है? तो इसका मतलब है ये अवामी आपका ज़हन गलत है। जो सहाबा वाला है वो ही आले बैत वाला है, जो आले बैत वाला है वो ही सहाबा वाला है। उन शख्सियात का नाम लेकर जो कौम में फिरका वारियत को हवा दे, वो मुल्क का अमन बर्बाद करना चाहता है। वो न इस मुल्क का खैर खा है, न मजहब का खैर खा है, न इस कौम का खैर खा है। सहाबा भी हमारा ईमान है, अहले बैत भी हमारा ईमान है। इजाजत हो तो बस इंशाल्लाह घंटा हो भी गया। सुभान अल्लाह जी माशाअल्लाह। नहीं होया नारा क्या लग गया काजी साहब, ये नारा जो लग गया काजी तेरी सारी बात सारी सुनेंगे सारी रात। नहीं वो बात बिल्कुल उन्होंने ठीक है कि सारी रात तेरी बात सुनेंगे, लेकिन अगर काजी बात घंटे में सुना दे काजी का फायदा ना। अच्छा तवज्जो रखिएगा, मैं एक बात सुनाने चला हूँ आपको, वो मेरी बात आप तवज्जो सुन ले, इंशाअल्लाह आप फिरका वारियत के चेहरे पे तमाचा मार के उठेंगे। क्या बात है। जितने भी नए आए हैं, सुनने वाले, पुराने हैं, नए हैं, अपने हैं, बेगाने हैं, बरेलवी हैं, देवबंदी हैं, सुन्नी हैं, हनफी हैं, मनफी हैं, जो तवज्जो से सुनिएगा मेरी बात। सुनाने ने चला चलो कोई बात नहीं। हज़रत मूसा 40 दिन के बाद तूर से वापस पलटे। 40 दिन के बाद जब वापस पलटे तो देखा कौम ने सामरी जादूगर के कहने पर एक बछड़ा बना लिया, उसकी इबादत शुरू कर दी, शिर्क शुरू कर दिया। सामरी जादूगर का जादू चला। पीछे छोड़ के गए थे हजरत मूसा अपने भाई हजरत हारून, अपना कायम मकाम बनाकर छोड़ के गए थे। तमाम अंबिया में सबसे जलाली तबीयत है जनाब मूसा की। गुस्से हुए हजरत हारून को, मैं आपको पीछे छोड़ के गया था, आपकी जिम्मेदारी लगा के गया था, इन्होंने शिर्क शुरू कर दिया, आपने मना क्यों नहीं किया? गुस्से हुए, उन्होंने कहा मैंने मना किया, ये नहीं बात है, आपने सख्ती से मना करना था। उन्होंने फरमाया मैंने सख्ती से मना किया, ये नहीं रुके, इनकी अपनी बदबख्ती, इन्होंने जानवर को पूजना शुरू कर दिया, मैं क्या कर सकता था? इतने गुस्से हुए हजरत मूसा, इतना गुस्से हुए कि एक हाथ में हजरत हारून के सर के बाल पकड़ लिए, एक हाथ में दाढ़ी पकड़ ली। जलाली तबीयत के, एक हाथ में सर के बाल पकड़ लिए, एक हाथ में दाढ़ी। मैं जो बात समझाना चाहता हूं, मेरा तखय्युल, चलो उसे तखय्युल मेरे को दाद नहीं दे सकते, सबको हिला देंगे ना, मेरे उस तखय्युल के साथ रहिएगा थोड़ी देर के लिए। जनाब मूसा भी नबी, हारून भी नबी, मूसा भी नबी, हारून भी नबी, गुत्थम गुत्था हो गए फिर भी नबी, गुत्था हो गए फिर भी नबी, हाथापाई हो गए फिर भी नबी,
نہ نبوت میں فرق آیا موسیٰ کی. سارے سمجھے گا نہیں بول سبحان اللہ. نہ فرق آیا موسیٰ کی نبوت میں, نہ فرق آیا جناب ہارون کی نبوت میں. مجھے کوئی اختیار نہیں, میں دھڑا بندی کروں جناب موسیٰ کی, انگلی اٹھاؤں جناب ہارون پر, یا دھڑا بندی کروں جناب ہارون کی, انگلی اٹھاؤں جناب موسیٰ پر. موسیٰ بھی نبی, ہارون بھی نبی. موسیٰ بھی میرا ایمان, ہارون بھی میرا ایمان. میرے عقیدے کا حسن دیکھ, موسیٰ بھی ایمان, ہارون بھی ایمان, علی بھی صحابی, معاویہ بھی صحابی. نہ فرق آیا علی کی صحابیت میں, نہ فرق آیا معاویہ کی صحابیت میں. وہاں سامری کی سازش چلی, یہاں سبائیوں کی سازش چلی. موسیٰ بھی نبی, ہارون بھی نبی, یہاں علی بھی صحابی, معاویہ بھی صحابی. مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا میں دھڑا بندی کروں جناب علی کی, انگلی اٹھاؤں جناب معاویہ پر, یا دھڑا بندی کروں جناب معاویہ کی, انگلی اٹھاؤں جناب علی پر. علی بھی حق, معاویہ بھی حق, علی بھی میرا امام, معاویہ بھی میرا امام. شخصیات کا نام لے کر قوم میں فساد اور فرقہ واریت کو ہوا دے, وہ خیر خواہ نہیں. نہ قوم کے خیر خواہ ہیں, نہ مذہب کے خیر خواہ ہیں, نہ ملک پاکستان کے خیر خواہ ہیں. ایسے شر پسند عناصر سے ہم بری ہیں, ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں. ہم صحابہ کے بھی غلام, اہل بیت کے بھی غلام. ہم صحابہ کے بھی دیوانے, اہل بیت کے بھی دیوانے. ہم صحابہ کے بھی نوکر, اہل بیت کے بھی نوکر. حسین جنت کا بادشاہ ہے, حسین آل رسول لکھ لے, دل دی تفدید تخت اتے. حسین دا کوئی حصول لکھ لے, حسین زینب دی اکھ دا دار ہے, حسین بھائی حسن دا پیار ہے, حسین حیدر دے دل دے ٹکڑے, حسین زہرا دا پھول لکھ لے. زمین بدلے, زمانہ بدلے, ساقی بدلے, میخانہ بدلے, مگر نہ بدلے حسین حق تو. وفادہ پڑھ کے حصول لکھ لے. حسین لڑدا سمر دے نالے, حسین دستا عمر دے نالے. حسین ظالم تو ڈر نہیں سکتا, حق نو کر کے قبول لکھ لے. حسین ایک دل نشی کہانی, حسین دستور حق کا بانی. حسین عباس کا سراپا, حسین اکبر کی نوجوانی, حسین قاسم کی کم نمائی, حسین اصغر کی بے زبانی, حسین دجلہ کا خشک ساحل, حسین زہرا کی بے قرانی. حسین دل ہے, حسین جان ہے, حسین قرآن کی زبان ہے, حسین سجدوں کی سرزمین ہے, حسین ذہنوں کا آسمان ہے. اٹھا رہا ہے جو لاش اکبر, حسین بوڑھا نہیں جوان ہے, حسین ایمان کی جستجو ہے, حسین یدہ کی آبرو ہے, حسین تنہا تھا کربلا میں, حسین کا ذکر چار سو ہے, فرات کی نبض رک گئی ہے, حسین مصروف گفتگو ہے, جہاں گلابوں سے بہ گیا ہے, حسین شاید لہو لہو ہے. صحابہ کی انجمن سے پوچھو, حسین پیغمبر کا ہو بہو ہے. خوبصورت عقیدہ رکھیے, اللہ وحدہ لا شریک ہے. سارے نہ بولو, سارے نہ بولو. اللہ وحدہ لا شریک, اس کا کوئی شریک نہیں. ذات میں اکیلا, صفات میں اکیلا, معبود اکیلا, مسجود اکیلا, الہ اکیلا. اللہ کے بعد سب سے بڑا مقام جناب محمد الرسول اللہ. آقا کے بعد کوئی نبی نہیں. پھر آقا کے ساتھ جن کی نسبتیں ہیں, آل بیت ہے, تب صحابہ ہے, تب ایمان ہے ہمارا. ایک طرف حضور کا گھرانہ ہے, ایک طرف حضور کا یارانہ ہے. آج کسی کی کیا جرأت ہے اور ہمت ہے کہ
کہ وہ ان شخصیات پہ انگلی اٹھائے جن سے رب راضی، جن سے حضور راضی۔ اللہ ہمیں ان کا غلام رکھے، اللہ اسلام پر کاربند رکھے۔ الحمدللہ۔